अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपकी आवाज़। इंग्लैंड आप सबके इल्म में है कि लोग पढ़ने के लिए आते हैं पूरी दुनिया से। हमारा जो पाकिस्तान है, वहाँ तो टीचर भी आ जाते हैं पढ़ने के लिए। मुझे ऐसे उस्ताद भी मिले जो कहते थे कि हम पहले स्कूल में टीचर थे, फिर हमने स्टूडेंट वीज़ा लिया और इंग्लैंड आ गए। और ये भी मैं बता दूँ कि फ्री में नहीं आते। जो यूनिवर्सिटियाँ यहाँ पे है, वहाँ उनको फ़ीस अदा करनी पड़ती है। फिर काफ़ी खर्चा-मर्चा करने के बाद ये लोग यहाँ पे पहुँचते हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि वीज़ा तो मिल गया और टिकट का भी बंदोबस्त कर लिया। पैसे भी कहीं से कर्ज़ा पकड़ लिया, जिस तरह भी पैसे भी कर लिए, पहुँच गए जी इंग्लैंड। अब ऐसी तस्वीरें सोशल मीडिया पे चल रही हैं कि यहाँ आके उनके साथ होता क्या है? होता ये है जनाब, क्योंकि लंदन अगर बात कर लें सॉरी, तो महंगाई बड़ी हो, घर-बार इतने महँगे हो चुके हैं कि आम बंदा जो है उसके लिए भी मुश्किल पैदा हुई हुई है। क्योंकि यहाँ पे बेनिफिट सिस्टम है और लोगों को बेनिफिट मिलते हैं और घरों के किराए जाते हैं। जो लोग काम करते हैं वो भी बड़ी मेहनत के साथ अपने सिस्टम को चलाते हैं कि किसी तरह यहाँ की नेशनैलिटी मिल जाए और फिर हम यहाँ कोई अच्छी ज़िंदगी गुज़ार सकें। अब ये जो बच्चे-बच्चियाँ आते हैं, इनके लिए जो मसाइल हैं, उनमें एक रहाइश का बहुत बड़ा मसला है। वहाँ से तो बड़ा जोश मार के निकलते हैं जनाब कि हम जाते ही किसी अच्छी यूनिवर्सिटी जिस तरह दाखिला लिया होता है वहाँ पढ़ेंगे, रहाइश भी मिल जाएगी और फिर कोई दोस्त होंगे वो मदद करेंगे। लेकिन जैसे ही यहाँ पे पहुँचते हैं, ऐसी तस्वीरें इस वक़्त इलफुट के इलाके से भी सोशल मीडिया पे चल रही हैं कि ये बच्चे बाहर सोए हुए हैं, बाहर, जी हाँ। और आपको पता होना चाहिए कि कोई किसी जगह पे नज़र आ रहा है, कोई किसी जगह पे नज़र आ रहा है। मतलब ये कि उनके पास घर-बार नहीं है। जहाँ भी उन्होंने देखा कोई न कोई महफ़ूज़ जगह मिल गई है और रात गुज़ार सकते हैं, वो वहीं पे रात गुज़ार रहे हैं। ये बहुत एक अहम सवाल है और फिर इनके लिए जो मुश्किल है कि अगर ये यूनिवर्सिटी का जो भी खर्चा-मर्चा नहीं देते, तो उसके बाद वो यूनिवर्सिटी भी इन्हें फ़ारिग कर देती और फिर ये लोग, मेरा ख़्याल है, जो काम करने के चक्कर में होते हैं कि काम मिल जाएगा, वो भी मुश्किल पैदा हो रही है और इनको काम नहीं मिलता। अगर कहीं पे काम मिलता है, कल मेरी एक बात हुई और मैं हैरान रह गया। मैं हैरान इसलिए रहा कि एक ख़तून आई हुई है और वो कहती है कि मैं कोई 2 घंटे लगा के जाती हूँ काम पे और 5 पाउंड घंटे के मुझे वो मिलते हैं। 3 घंटे काम किया, 7 पाउंड खर्चा आया बस का, ओस्टर का, और तो 15 पाउंड का काम किया, 8 पाउंड 3 घंटे में उसने बनाए। अंदाज़ा लगाएँ, 2 घंटे आने के, 2 घंटे जाने के, 3 घंटे काम, ये बन गए जनाब 4 और 3 7 घंटे। 7 घंटे में 8 पाउंड बने। मुझे याद है, मेरा ख़्याल है कि कोई 5-6 साल पहले की बात है। मेरे एक दोस्त का फ़ोन आया पाकिस्तान से, यार यहाँ पे एक लड़की आई हुई है और उसको कुछ मसला बना हुआ है, तो उससे ज़रा अगर मदद के उसकी थोड़ी बहुती हो जाए तो कर दीजिएगा। वो लड़की मेरे ऑफ़िस आई, मैंने पूछा क्या करती हो? कहती है मैं स्टूडेंट वीज़े पे आई हूँ, चैरिटी का मैं काम करती हूँ और उसमें से 30% मेरे पैसे होते हैं। ये डिब्बा लेके नहीं बाहर खड़े होते, मुख्तलिफ आपने देखा जगह पे, तो लोग जो पैसे देते हैं उसमें से 30% मेरी कमीशन होती है। तो मैंने कहा फिर? कहती ये कई दफ़ा 1.5 पाउंड बनता है, 1.5 पाउंड बनता है मेरी कमीशन का और मैं सारा दिन खड़ी रहती। ये मैं चीज़ें इसलिए आपको बता रहा हूँ कि लोग समझते हैं कि जाते ही वहाँ पे काम मिल जाएगा। जब हमारे लोगों को पता चलता है, ख़ासकर क्योंकि बगैर पेपरों के जिनको काम मिलता है या जो मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं, वो ज़्यादा हमारे अपने लोग होते हैं। उनको जब पता चल जाता है कि कोई मजबूर आदमी उनके काबू में आ गया, तो वो फिर उसका वो हशर करते हैं, जिस तरह मैंने अभी आपको बताया, और मजबूरी से फ़ायदा उठाते हैं, बजाय इसके कि चलो यार ये आया, इससे
اگر ہم کچھ کام لے رہے ہیں تو اس کی مدد ہو جائے گی، اس کا سسٹم چل جائے گا، یہ پڑھ لکھ جائے گا، اس سے شاید اس کے گھر کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. نہیں، کیونکہ ہمارے اپنی آج تک حالات ٹھیک نہیں ہوئے. اگر آپ یہاں پہ سروے کریں انگلینڈ میں تو پورا پورا دن 20 پاؤنڈ پہ لوگ کام کرتے، 25 پاؤنڈ پہ کام کرتے، 10 پاؤنڈ پہ کام کرتے. وہ 1.5 پاؤنڈ والا بھی میں نے واقعہ آپ کو بتا دیا. تو پاکستان سے، انڈیا سے جو بھی لڑکے یہاں پہ دیکھے گئے ہیں، اور پھر جو لڑکیاں آتی ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے. مگر میں یہ بتا دیتا ہوں کہ اتنی مہنگائی ہے یہاں پہ، بسوں کے کرائے، ٹرینوں کے کرائے یہ بھی اتنے بڑھ چکے ہیں کہ کہیں آنا جانا بھی ہے اگر کسی اسٹوڈنٹ نے تو اس کا بھی خرچہ ہونا. اب بات کر لیتے ہیں جی جناب لندن کے باہر اور بھی میرا خیال ہے کہ اچھے حالات نہیں ہیں، اس وجہ سے کہ زیادہ کام جو ہے وہ لندن میں ہے، اور لندن میں جو لوگ رہتے ہیں یہاں رہائش کا مسئلہ ہے. اور وہ یونیورسٹی تو پتہ نہیں جاتے یا نہیں جاتے، پھر جب وہ پکڑے جاتے ہیں یا کوئی ایسا مسئلہ بن جاتا ہے اس پہ میں ایک علیحدہ پروگرام کروں گا. مگر بڑی ہی مشکل کے ساتھ یہ بچے جو ہیں، بچیاں جو ہیں یہاں پہ زندگی گزار رہے ہیں. میرا جو پروگرام کا مقصد آج کا یہ تھا کہ اپنے دلوں میں درد پیدا کرے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں پہ ایسا کوئی روزگار دیا ہے، آپ کا اپنا کوئی بزنس ہے، تو کسی کی مجبوری کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، اس کے اوپر ظلم نہ کریں. اور اگر آپ دیکھیں کہ آپ کو ضرورت ہے کسی کی کام پہ تو وہاں پہ اسے کام دیں اور اس کو پے بھی مناسب دیں تاکہ اس کا گزارا ہوتا رہے. اگر دیکھیں کہ آپ کسی کو رہائش یہاں پہ دے سکتے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ انگلینڈ خاص کر لندن میں تو رہائش کا بھی بہت بڑا پرابلم بنا ہوا ہے، کیونکہ جو لوگ بھی رہتے ہیں گھروں کے کرائے اتنے ہیں، کونسل ٹیکس اتنے ہیں. اور پھر یہ لوگ جو ہیں، میں جو ایک اور بات بتا دوں، یہ بینیفٹ نہیں کلیم کر سکتے کیونکہ بینیفٹ یہ لے نہیں سکتے، جس کی وجہ سے پھر ظاہر سڑکوں پہ سونا پڑتا ہے. اگر کوئی بیمار ہو جائے، کچھ ہو جائے یا کچھ ایسے کا حادثہ پیش آ جائے تو پھر ان کے اوپر کیا گزرے گی. کوئی ایسی سردی سے بیماری لگ جائے جس کی وجہ سے دوبارہ ٹھیک ہی نہ ہو سکے. یہاں پہ ٹھیک ہے NHS فری ہے جو آ جاتا ہے، مگر اس کے باوجود بھی میں دوسری بات یہ آپ کو بتاؤں گا، جب وہاں سے آپ سفر پہ آئیں، جب آپ کو ویزا مل جائے تو یہ نہیں کہ خوشیاں مناتے پھریں، وہاں سے اپنا انتظام کریں، یہاں کام کا ہر چیز کا انتظام کر کے چلے. اور پھر میرا خیال ہے کہ یہاں پہ بہتر ہے کہ آپ کو آگے سے جو لوگ ملیں، اگر کوئی دوست ہے، کوئی جاننے والا ہے، تو چیک کر لیں کہ وہ مدد کرے گا کہ یا وہ بھی لوارس ہی پھر رہا ہے، وہ خود کسی کی مدد کے اوپر ہو. تو جناب مجھے یاد ہے کہ میرا خیال ہے کہ 15 سال پہلے ایک اسٹوڈنٹ آیا تھا، تو وہ کہتا تھا میں 10 پاؤنڈ میں ایک ہفتے کے کھانے کا سارا سسٹم کر لیتا ہوں. کچھ لوگ میرے ساتھ ہیں، ہم مل کر کھانے پینے کا بندوبست کرتے ہیں اور اس طرح سسٹم چلتا ہے. تو جناب یہ بڑی اہم بات ہے، ہمدردی پیدا کریں. جو لوگ انگلینڈ میں رہتے ہیں اور لوگوں کی مدد کریں، یہ پڑھنے آتے ہیں، اگر مدد نہیں کر سکتے تو جائز فائدہ نہ اٹھائیں، یہ بھی گناہ ہے. اور پھر ایک اور میں چیز بتا دوں، ہفتہ 10 دن کام کروایا اور کہا جناب ہمیں آپ کا کام پسند نہیں آیا، وہ بھی پیسے مار لیتے. یہ بھی میرے پاس اطلاع ہے. کوئی خدا خوفی نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا دل میں درد نہیں ہے کہ یار اس نے ایک ہفتہ کام کیا اور پھر لندن جیسے شہر میں کام کرنا. آپ سب کے علم میں یہ کرایہ لگا کے آیا ہے، جس نے واپس جانا اس نے آنا. تو خدا خوفی ہونی چاہیے، چاہے وہ انڈین ہے، چاہے وہ پاکستانی ہے، چاہے وہ بنگالی ہے، چاہے وہ کوئی افریقن ہے، چاہے کوئی کسی بھی ملک کا ہے. تو سب کا خیال رکھنا چاہیے. یہ میرا ایک بڑا اہم میسج ہے. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.